बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। निहायत ही मोहतरम इस्लामी बहनों और भाइयों, आपके बच्चे और आपकी औलाद अगर आपको बहुत ही ज्यादा सताती है, आपके बच्चे आपकी नाफरमानी करते हैं, अगर आपकी कोई बात नहीं मानते और जब बच्चों के वालिद घर से चले जाते हैं तो बच्चे माओं को सताते हैं, स्कूल ना जाने की जिद करते हैं या रात के वक्त उठकर रोते हैं, डरते हैं, या फिर आपके बच्चों के साथ कोई भी मसला है यानी आपकी बात नहीं मानते और जिद करते हैं, चाहे आपके बच्चे उम्र में बड़े ही क्यों ना हो, अगर बच्चे आपके नाफरमान हैं और आपके साथ बहस करते हैं और अगर आपके साथ ये मसला है तो इंशाअल्लाह इस वजीफे के बाद आपकी औलाद आपकी आंखों की ठंडक बन जाएगी, आपकी औलाद आपकी फरमाबरदार बन जाएगी और जैसा आप कहेंगे बिल्कुल वैसा ही करेगी। और इस वजीफे के बाद फिर आगे से तो जिद करने का सवाल ही पैदा नहीं होता। नाज़रीन मोहतरम, माँ बाप अपने बच्चों को निहायत ही प्यार से और शफकत से पालते हैं, इसके साथ ही साथ वालिदैन मेहनत करते हैं और बच्चों को अच्छा खिलाने के लिए पैसा कमाते हैं और हर माँ बाप की ख्वाहिश होती है कि हमारा बच्चा कुछ बन जाए, बड़ा होकर किसी का मोहताज ना हो और किसी से उसको मांगना ना पड़े। लेकिन जब बच्चा ही तकलीफ देने लग जाए और माँ बाप की कोई बात ना माने और जब बच्चा ही जिद्दी बन जाए और माँ बाप का नाफरमान हो जाए तो ऐसी सूरत हाल में माँ बाप को बहुत ही ज्यादा तकलीफ का सामना करना पड़ता है, क्योंकि जिस बच्चे को इस कदर मेहनत और मुशक्कत से पाला होता है वही बच्चा उठकर माँ बाप को बातें सुनाने लग जाए और वही बच्चा जलील करने लग जाए, यानी यहाँ बड़े बच्चों की बात हो रही है। लेकिन अगर छोटे बच्चे भी तंग करते हैं तो उनके लिए भी यही वजीफा काम करेगा। अगर वो जिद्दी हैं, शरारती हैं और बहुत तंग करते हैं तो इंशाअल्लाह इस वजीफे के बाद वो बच्चे भी सही हो जाएंगे, पूरी औलाद ही इंशाअल्लाह ठीक हो जाएगी। चाहे वो आपके बच्चे अभी छोटे हैं या फिर चाहे तो आपकी औलाद अब जवान हो चुकी है और आपकी बात नहीं मानती। नाज़रीन मोहतरम, इस वजीफे का तरीका कार आप अच्छी तरह से जान लीजिए तो इंशाअल्लाह आप खुद देखेंगे कि आपके बच्चे कैसे सुधर जाएंगे। नाज़रीन मोहतरम, इस वजीफे को आप किसी भी वक्त कर सकते हैं, फिर चाहे किसी भी नमाज के बाद यानी तहज्जुद के बाद, फजर के बाद, जोहर, असर, मगरिब या फिर ईशा के बाद, जब भी आपको वक्त मुयस्सर हो तो आप ये वजीफा कर सकते हैं। तो आइए आपको वजीफे का अमल बताते हैं कि आपने करना यूं है कि पानी का एक गिलास अपने पास रख लेना है और इस बात का आपने खास ख्याल रखना है कि इसके बाद आपने क्या करना है। सबसे पहले तो आपने दुरूद पाक पढ़ना है, वही दुरूद पाक जो आप नमाज में पढ़ते हैं यानी दुरूद इब्राहिम। आइए एक बार मिलकर दुरूद इब्राहिम पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुन मजीद। तो जान लीजिए कि आपने ये दुरूद पाक 11 मरतबा पढ़ना है और ये दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद आपने पानी वाले गिलास के ऊपर 3 मरतबा फूंक मार देनी है। इसके बाद आपने सूरह इखलास पढ़ लेनी है, वही सूरह इखलास जो नमाज में पढ़ते हैं। आइए एक बार मिलकर पढ़ लें। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुन लहू कुफुवन अहद। नाज़रीन इकराम, ये एक छोटी सी कुरान पाक की सूरत है और इसको आपने 11 मरतबा पढ़ लेना है। याद रखें कि 11 मरतबा सूरह इखलास पढ़कर आपने पानी वाले गिलास पर फिर से 3 मरतबा फूंक मार देनी है। इसके बाद आपने आयतुल कुर्सी पढ़नी है और अगर आपको आयतुल कुर्सी जुबानी नहीं आती तो आप मोबाइल से या कुरान पाक से देखकर भी पढ़ सकते हैं। ऐसे तो आयतुल कुर्सी भी बहुत आसान है और इसमें कोई भी मुश्किल नहीं है, इसको भी आपने 11 मरतबा पढ़ना है। आइए एक बार आयतुल कुर्सी पढ़ लेते हैं। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु वल हय्युल कय्यूम ला तखुजुहु सिनतुन वला नौमुन लाहु मा फिस समावाति व मा फिल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़उ इंदहु इल्ला बिइज़्निही यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फ़हुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलीयुल अज़ीम। आपने 11 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़कर
پانی پر 3 مرتبہ پھونک مار دینی ہے۔ اور یہ بات بھی ضرور یاد رکھیے گا کہ آپ نے جلد بازی میں یہ وظیفہ اور یہ عمل نہیں کرنا، بلکہ پورے سکون اطمینان کے ساتھ پورے الفاظ درست طریقے سے ادا کرنے ہیں۔ تو اس بات کا آپ نے خاص طور پر خیال رکھنا ہے، اور جب بھی کوئی کام کریں تو اسے اچھے طریقے سے کرنا چاہیے اور جلد بازی میں بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے۔ اور خاص طور پر یہ وظیفہ جلد بازی میں بالکل بھی نہیں کریں گے، کیونکہ آپ ایک خاص قسم کا عمل کر رہے ہیں تاکہ آپ کی اولاد آپ کی فرمانبردار ہو جائے۔ تو جب آپ یہ وظیفہ کریں گے تو زیادہ سے زیادہ آپ کے 10 سے 12 منٹ لگیں گے، لہٰذا اچھے طریقے سے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ لہٰذا اس بات کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے۔ اور پھر جب آپ اس پانی پر پھونک مار لیں گے تو اس پانی کو آپ نے سنبھال لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ پانی اپنے بچوں کے پینے والے پانی میں تھوڑا تھوڑا ڈال کر انہیں پلانا ہے، اور جتنا پانی اس گلاس میں سے نکالتے جائیں گے اتنا ہی پانی اور اس میں شامل بھی کرتے جائیں گے۔ اب جب آپ یہ وظیفہ کر کے پانی پر پھونک مار لیں تو پھر آپ نے ایک انتہائی اہم کام یہ کرنا ہے کہ اللہ رب العزت کے سامنے اپنے ہاتھ دعا کے لیے بلند کر دینے ہیں۔ پہلے تو یہ جان لیں کہ یہ وظیفہ اور یہ عمل ماں اور باپ میں سے کوئی بھی کر سکتا ہے، یعنی عورت بھی یہ عمل کر سکتی ہے اور مرد بھی اپنی اولاد کو فرمانبردار بنانے کے لیے یہ عمل کر سکتا ہے۔ پھر آپ نے اپنی اولاد کی فرمانبرداری کے لیے اللہ کے حضور دعا کرنی ہے، اور اپنے اس بچے کا نام لے کر دعا کرنی ہے جو آپ کو تنگ کرتا ہے اور جو آپ کا فرمانبردار نہیں ہے۔ کوئی بھی بچہ ہے یا بڑا ہے تو آپ نے اس کا نام لے کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس کی ہدایت کے لیے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ پاک میرے اس بچے کو ہدایت دے اور میرا فرمانبردار بنا دے، اس کو بری عادتوں سے بچا، اس کو نیکی کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اس کو صراط مستقیم پر چلا اور اس کو میرے لیے نیک بنا اور اسے ایک اچھا انسان بنا۔ لہٰذا یہ دعا آپ نے پورے خلوص نیت کے ساتھ کرنی ہے، اور پھر اس پانی کو آپ نے سنبھال کر رکھ لینا ہے۔ پھر چاہیں تو آپ اس پانی کو کسی بھی بوتل میں ڈال کر رکھ لیں، کیونکہ یہ پانی آپ نے اپنے بچوں کو روزانہ کی بنیاد پر پلانا ہے اور اس میں ناغہ نہیں کرنا۔ یاد رکھیں کہ اس پانی کو آپ نے اپنے بچوں کو 3 دن تک پلانا ہے۔ اور ہمارے گھروں میں عموماً ایسا ہوتا ہے کہ جب کھانا کھاتے ہیں تو سب لوگ اکٹھے ہی بیٹھ جاتے ہیں اور ایک ہی برتن میں پینے والا پانی ڈال لیتے ہیں، پھر چاہے وہ جگ ہو، کولر ہو یا کوئی بالٹی وغیرہ، تو آپ اس بوتل میں سے پانی لے کر اسے پانی والے پورے برتن میں ملا لیں، یعنی جس بھی برتن میں آپ نے دم والا پانی محفوظ کر کے رکھا ہو اس میں سے 1 یا 2 گھونٹ پانی لے کر اسے پینے والے پانی کے پورے برتن میں شامل کر لیں۔ پورے جگ میں یا جو بھی برتن آپ اپنے پینے کے لیے اپنے پاس رکھتے ہیں اس میں مکس کر لیں۔ مقصد یہ ہے کہ وہ پانی آپ نے 3 دن تک اپنے بچے کو پلا دینا ہے، اور اس طرح سے آپ نے یہ عمل کر لینا ہے۔ اس عمل کے بعد آپ خود نوٹ کریں گے کہ آپ کے بچے کس طرح سے آپ کے فرمانبردار ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے آپ کے بچوں کی پوری زندگی ہی بدل جائے گی۔ آپ اپنی اولاد کو اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک بنتا ہوا خود دیکھیں گے۔ ناظرین محترم، اس وظیفے کا پورا طریقہ میں نے آپ کو نہایت ہی اچھے طریقے سے سمجھا دیا ہے، لیکن پھر بھی آپ کو کسی بات کی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ اس ویڈیو کو دوبارہ سے دیکھ لیجئے۔ لیکن اگر کچھ مزید جاننا یا سمجھنا چاہتے ہوں تو نیچے کمنٹ باکس میں تحریر کر دیں، انشاءاللہ آپ کو آپ کے سوال کا جواب ضرور دیا جائے گا۔ اس وظیفے پر آپ کے چند منٹ ہی لگیں گے، لیکن یہ آپ کے بچوں کے لیے، آپ کی اپنی زندگی کے سکون کے لیے نہایت ہی زبردست رہے گا۔ اس کی برکت سے آپ کی مشکلات دور ہو جائیں گی اور آپ اپنے بچوں کی وجہ سے پریشانی کا شکار نہیں رہیں گے، اور جو بھی مشکلات آپ کو اپنے بچوں کی وجہ سے دیکھنی پڑ رہی ہیں وہ انشاءاللہ ختم ہو جائیں گی۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین کرام، درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔